अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मोहम्मद जुबैर। नाजरीन, लावा फट चुका है और लावा फटने की इब्तदा पाकिस्तान के सबसे अहम शहर इस्लामाबाद की इस्लामाबाद हाई कोर्ट बिल्डिंग से हुई है। शुरुआत यहां से हुई है। आप देखते हैं कि मामला आगे कहां तक जाता है। मैं आपको इस लावे फटने की पूरी तफसीलात से आगाज करूंगा। नाजरीन, मुद्दा यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के टोटल 8 जजीज हैं जिसकी सरबराही करते हैं जस्टिस आमर फारूक साहब। और आपको पता होगा क्योंकि आप खबरें देखते आ रहे हैं कि तकरीबन 2 सालों से इमरान खान के कोई भी केसेस हों, नवाज शरीफ साहब के कोई भी केसेस हों, कोई भी सियासी केस हो जो बनाया हो एफआईए ने, नैब ने, वो बेसिकली वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही अपील पर आता है और वहां पर फैसला किया जाता है। अब साइफर केस हो, नैब का केस हो, तोशाखाना केस हो, अलकादर ट्रस्ट केस हो, तमाम की जमानतें, मतलब हर चीज घूम के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही आती है। यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजीज बहुत ज्यादा अहम हैं क्योंकि वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात या पाकिस्तान के तमाम जमातों के जो बड़े बड़े सियासतदान हैं उनके मुस्तकबिल का फैसला करते हैं। अब जारी सी बात है कि जहां पर सियासत होगी वहां पर हमारी एजेंसीज का रोल भी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। और इसी रोल को देखते हुए और इसी रोल से मैं कहना चाहता हूं कि तंग आते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 में से 6 जजीज ने, 6 रिस्पेक्टेबल जजीज ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को 12 सफहात पर मुश्तमिल एक खतीर, एक कंप्रिहेंसिव लेटर लिख दिया गया है और जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की सबसे टॉप एजेंसी जिसका नाम है आईएसआई, वो हमें डरा रही है, हमारे खानदान वालों को धमका रही है, वो हमारी सर्विलेंस कर रही है और वो पाकिस्तान के बड़े अदालती मामलात में मुदाखलत कर रही है। और उन्होंने कहा कि इस मामलात की मुदाखलत का आगाज बहुत पहले से हो चुका था और वो अपने लेटर में स्टार्ट करते हैं कि इसका आगाज आपने देखा था कि हमारे एक एक्स जज थे, उनका नाम था जस्टिस शौकत अली सिद्दीकी साहब। उन्होंने चंद साल कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तकरीर की थी और कहा था कि आईएसआई वाले फैसला करवाते हैं और आईएसआई वाले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बेंच तश्कील देते हैं और वहां पर उनका मामला क्या नाम है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में गया और वहां पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने साकिब निसार साहब के दौर में उनको बरतरफ कर दिया गया। लेकिन अब उनको दोबारा बहाल किया गया, मतलब उनकी उम्र तो गुजर चुकी है लेकिन उनकी मराद को दोबारा बहाल कर दिया गया है इसी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। अच्छा, जो मौजूदा 6 जजीज का कहना है कि उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद के 6 जजीज जो हैं उन्होंने अपने खत में लिखा है कि इमरान खान के खिलाफ टेरियन वाइट केस था, वहां पर सही इख्तिलाफ राय का आगाज हुआ। चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब ने टेरियन वाइट, जो कि मुबैना तौर पर इमरान खान साहब की बेटी कही जाती है, तो चीफ जस्टिस साहब थे, तो उन्होंने कहा कि जो टेरियन वाइट केस है वो काबिल समात है, उसकी समात हो सकती है। अब चूंकि ये जो बेंच था, ये जो बेंच तमाम समात कर रहा था उसमें 3 जजीज शामिल थे, तो जो 2 जजीज थे उन्होंने इससे इनकार किया और कहा कि इसकी समात नहीं हो सकती, ये काबिल समात केस है ही नहीं है क्योंकि इस केस में कोई सबूत नहीं है। तो उन्होंने ये काम खारिज कर दिया। अब जारी सी बात है कि चीफ जस्टिस साहब को इस मामले में नाकामी हुई। तो जजिस का कहना है कि उसके बाद हमने जब केस को नाकाबिले समात करार दिया तो आईएसआई के ऑपरेटिव्स की जानिब से हमारे रिश्तेदारों और हमारे दोस्तों पर बहुत ज्यादा प्रेशर डाला गया। उन्होंने कहा कि हमने उस वक्त का मामला चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब के पास और बादअज़ा चीफ जस्टिस जो अब रिटायर्ड हो चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के उमर अता बंदयाल साहब के सामने रखा कि आप आईएसआई से बात करें, आप उनके डीजी आईएसआई से बात करें कि ये कौन सा तरीका है कि आप अपने एजेंट्स के जरिए हमारी सर्विलेंस कर रहे हैं और हमें डरा धमका रहे हैं। अच्छा, तो उन्होंने कहा कि मई 2023 में, यानी कि आज से कोई 7-8 माह पहले, कि कुछ मुसल्लह अफराद ने हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज के बहनोई को अगवा किया और 24 घंटे के बाद उनको छोड़ दिया। और वापसी पर उनके बहनोई ने बताया कि अगवाकारों ने बताया कि मेरा ताल्लुक आईएसआई से है और उस दौरान उन पर बहुत ज्यादा तशद्दुद किया गया और उनको इलेक्ट्रिक शॉक्स भी लगाए गए। और इलेक्ट्रिक शॉक्स लगाने के बाद उनको कहा गया आईएसआई के ऑपरेटिव्स की जानिब से, या जिन्होंने उस पर उनको अगवा किया था, कि आप उस जज के खिलाफ एक पूरा वीडियो बयान जारी करें और ये इल्जामात हैं, हमने ये इल्जामात आपको लिख के दिए हैं और आप इसको पढ़ें। अच्छा,
اور جب یہ سارا معاملہ ہو گیا اور اسی ججز کا لکھتے ہیں کہ اسی سیم جج کے خلاف اسلام آباد کی جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس میں درخواست دائر کی گئی تاکہ ان پر دباؤ ڈال کر ان سے استعفیٰ لیا جا سکے. میرے خیال میں جو میری تفصیلات ہیں وہ یہ جج اسلام آباد کے دوسرے نمبر پر سیکیورٹی کے حساب سے وہ ہو سکتے ہیں. ان کا نام ہے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب. ناظرین یہ وہ جج ہیں جنہوں نے کچھ روز قبل سابق جو کہ اس ٹائم سابق وزیر اعظم ہو چکے ہیں نگران وزیر اعظم کاکڑ صاحب ان کو بلایا تھا جو ہمارے پاکستان کے بلوچ طلبہ ہیں جن کو ہماری ایجنسیز اغوا کر لیتی ہیں اور 10 سال سے ان کو واپس نہیں کر رہی. تو اس کیس میں انہوں نے بہت زیادہ سخت ریمارکس کیے گئے تھے اور یہ تاثر ہے کہ ہماری ایجنسیز اور ہماری ملٹری اور ہمارے سیکیورٹی ادارے اس جج کے خلاف بہت زیادہ ہیں. اور انہوں نے ایک بہت بڑا ایک اور انکشاف کیا ہے ججز نے اپنے خط میں. وہ یہ ہے کہ جب 2023 میں ہمارا ایک جج اپنے سرکاری گیسٹ ہاؤس میں شفٹ ہوا تو جب صفائی وغیرہ کی گئی تو ان کے ایک بیڈ روم سے خفیہ کیمرہ برآمد ہوا جس میں جج کی فیملی کی نجی ویڈیوز ریکارڈ کی گئی تھیں. اچھا جب انہوں نے ویڈیوز کو نکال لی سارا وہ جو بھی مواد تھا کیمرے میں آپ اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں نکال لیا تو دیکھا کہ وہ ان کی ذاتی فیملیز کی ویڈیوز تھیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے کہا کہ ہم نے یہ ویڈیوز اپنے تمام جو ہمارے فیلو ججز ہیں ان کو دکھائیں کہ آپ بھی یہ دیکھیں کہ کس طرح ہمیں دباؤ میں لانے کے لیے کس طرح ہمیں کیسز کے فیصلے سے روکنے کے لیے اور کس طرح اپنی مرضی سے فیصلے دلوانے کے لیے ہم پر اس طرح سے سرولنس کی جا رہی ہے ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. اچھا اب سب شکایات بتانے کے بعد سب الزامات لگانے کے بعد سب چیزیں اپنی اس خط میں بتانے کے بعد اس کے نیچے 6 ججز نے سائن کیے ہیں. ان کے میں آپ کو نام بتا دیتا ہوں. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب, جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب, جسٹس بابر ستار صاحب, جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب, جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب اور آخری ہیں جسٹس سمن رفت صاحبہ. اور ان 6 ججز نے مطالبہ کیا ہے کہ آپ ہمارے ان ثبوتوں کو دیکھیں اور سپریم جوڈیشل کونسل جلد از جلد جس میں سپریم کورٹ کے سب سے موسٹ امپورٹنٹ ججز شامل ہوتے ہیں وہ ایک انتہائی امپورٹنٹ میٹنگ جلد از جلد بلائے اور ہمیں بلائے تاکہ ہم آپ کو ان تمام ثبوت دیں, ہم آپ کو وہ ویڈیوز دیں, ہم آپ کو وہ نمبرز دیں جس سے ہمیں ڈرایا جا رہا ہے یا دھمکایا جا رہا ہے. اور انہوں نے یہ امید بھی ظاہر کی ہے اینڈ میں انہوں نے یہ امید بھی ظاہر کی ہے کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں وہ بڑے ہی پر اعتماد ہیں, وہ بڑے ہی بہادر ہیں, وہ پاکستان کے ایک سپوت ہیں. تو ہمیں ان پر پوری امید ہے کہ وہ پاکستان کی عدلیہ کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے ہمارا مقدمہ لڑیں گے اور ایک ادارے کی حیثیت سے بیسیکلی ایک ادارے کی حیثیت سے اپنا مقدمہ کہنے کے پاکستان کی عوام کے سامنے پیش کریں گے اور میڈیا پر پیش کریں گے. اور اس مقدمے کی تحقیقات کے بعد جو بھی حقیقی جنہوں نے جرم کیا ہے, ظاہر سی بات ہے جج کی سروس کرنا تو بہت بڑا جرم ہے. اگر آپ کسی ترقی یافتہ ملک میں ہوتے تو آپ کو غداری کی سزا دے دی جاتی کہ آپ کس طرح ایک جج کی سروس کر سکتے ہیں, کس طرح آپ جج کے کمرے میں کیمرے لگا سکتے ہیں. یہ تھی تفصیلات اور اس تفصیلات کو کسی بھی ٹی وی چینل پر چلنے نہیں دیا گیا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسی بھی ٹی وی چینل پر ان تفصیلات کو نہیں چلنے دیا گیا. اب ظاہر سی بات ہے سوشل میڈیا کی پاور ہے اور ہم نے اسی سوشل میڈیا کے فورم کے ذریعے آپ تک یہ خبریں پہنچائی ہیں. ناظرین ابھی تک کے لیے اتنا ہی. مزید اپڈیٹس جیسے ہی آتی ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. ابھی تک کے لیے اللہ حافظ.